अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये तो हो गया खेल कूद। अब हम सीखेंगे इंग्लिश। इंग्लिश अब उर्दू में। और 24/7 ऑनलाइन का मतलब ये है कि वीडियो क्लिप्स मौजूद हैं। आपको सारी वीडियो क्लिप्स देखनी है अगर एक वेबसाइट पे जाके, तो वो है easyenglishinurdu.com। बीच में स्पेस ऑफ कोर्स नहीं होगा, इतना तो आप जानते होंगे यकीनन। www.easyenglishinurdu.com। इस वक्त ये एपिसोड नंबर 20 पे हम काम कर रहे हैं और इसको हम सीखते हैं। चलिए। तो जनाब, हमारे पहले के वही उसूल कि अगर आप अंग्रेज़ी बोलने में रवानी हासिल करना चाहते हैं तो मेरे 6 उसूलों पर अमल करें। पहला उसूल, हम ग्रामर बिल्कुल भी टच नहीं करेंगे। दूसरा उसूल, हम लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जुमा नहीं करेंगे। तीसरा उसूल, हम सिर्फ जुमले की समरी को ट्रांसलेट करेंगे। चौथा उसूल, हम ये जुमले याद करके बस इसी तरह से बोलेंगे। पांचवा उसूल, हम रोज़ पूरा दिन इन जुमलों को बोलेंगे। बोलेंगे मतलब याद करेंगे। ऐसे ही पागलों की तरह नहीं बोलते रहेंगे, लोग परेशान होंगे कि ये कौन सा कोर्स करना शुरू कर दिया कि सिर्फ बकना शुरू कर दिया इसने। और उसूल नंबर 6 है कि हम इनकी अच्छी तरह से प्रैक्टिस करेंगे इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़। तो आज का सबक हम शुरू करते हैं। पहला सेंटेंस है, पहला जुमला है आज के जो हालात हैं उसी के मुताबिक है। जैसे कि मैंने पहले भी कहा था कि मेरी कोशिश होती है कि वो जुमले इस्तेमाल किए जाएं जो कि हम रोज़ाना के इस्तेमाल में ला सकें। तो ये जुमला रोज़ाना के इस्तेमाल में बड़ी आसानी के साथ आ सकता है। आप गौर करेंगे कि एक ही जुमले के अंदर 3-3 जुमले, बाज़ औक़ात 2 जुमले हैं जिनको हम ब्रेक करके सीख सकते हैं। उसके बाद मैं उसको पढ़ूँगा भी, आप उसको मेरे साथ प्रैक्टिस भी कीजिएगा ताकि तलफ़्फ़ुज़ की, प्रोनंसिएशन की और पढ़ने की भी यानी रीडिंग की भी प्रैक्टिस होती रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे चेहरे पर मास्क का निशान पड़ चुका है। वाकई कभी कभी तो सांस लेना भी मुश्किल हो जाता है। बिल्कुल सही कि मेरे चेहरे पर मास्क का निशान पड़ चुका है। कभी कभी तो सांस लेना भी मुश्किल हो जाता है। बहुत आसान जुमला है, इसको हम ब्रेक करके आहिस्ता आहिस्ता इंग्लिश में सीख लेते हैं। हमें प्रैक्टिस करनी है, हम ग्रामर की तरफ नहीं जाना और लफ्ज़ पर लफ्ज़ तर्जुमे की तरफ नहीं जाना। माई फेस गॉट फुटप्रिंट। फुटप्रिंट, जब भी कोई निशान किसी चीज़ का भी होता है, अब ये आप सोचेंगे ये फुट यानी पैर का प्रिंट, मुंह पे क्या कर रहा है। नहीं, ऐसा नहीं है। जो निशान हो जाते हैं, चाहे वो दीवार पे निशान हो, चाहे वो किसी किसी चीज़ के ऊपर निशान पड़ जाता है कि बाज़ औक़ात रबर बैंड आपने अगर अपने अपने कलाई में बांधा हुआ है तो निशान पड़ जाता है। आपने अंगूठी पहनी है तो उसका निशान पड़ जाता है, तो आप उसको फुटप्रिंट कह सकते हैं। ठीक है। तो फुटप्रिंट का मतलब ये होता है कि उमूमन किसी चीज़ का पता लगना कि ये निशान है किस चीज़ का। आपने रबर बैंड बांधा हुआ था, आपने फेंक दिया, किसी ने देखा तो उसने देख करके फ़ौरन पहचान लेना है, अच्छा ये तुमने रबर बैंड बांधा हुआ था। आपकी उंगली पे पहचान के वो बता सकता है कि ये अंगूठी का निशान है ना, जो अंगूठी आपने टाइट पहनी हुई काफ़ी अरसे से। सो माई फेस गॉट फुटप्रिंट ऑफ मास्क ऑल ओवर। माई फेस, मेरा मुंह, गॉट है या उसके ऊपर है, फुटप्रिंट ऑफ मास्क। फुटप्रिंट ऑफ व्हाट? फुटप्रिंट ऑफ मास्क। फुटप्रिंट ऑफ मास्क, मास्क का निशान। ऑल ओवर, पूरे में। अगर आप यहाँ पे लिखें ऑल ओवर माई फेस तो मेरे पूरे मुंह पे, लेकिन हम यहाँ पे फेस, माई फेस ऑलरेडी यूज कर चुके हैं। तो माई फेस गॉट फुटप्रिंट ऑफ मास्क ऑल ओवर। पूरे मुंह पे मेरे निशान पड़ चुका है। रियली, यकीन मानिए। समटाइम्स, कभी कभी, इट्स और इट इज हार्ड टू ब्रीथ। ब्रीथ, ये ब्रेथ नहीं है, ब्रीथ है, ई लगा हुआ आगे। ब्रीथ और ब्रेथ में थोड़ा सा फर्क है। ब्रेथ का मतलब सांस और ब्रीथ मतलब सांस लेना। एक होता है सांस
اور ایک ہوتا ہے سانس لینا. کسی چیز کو بتانا ہو کہ یہ آپ یہ کیا ہے، اس کو کیا کہیں گے؟ آپ کہیں گے سانس. اور آپ یہ پوچھیں کہ یہ آپ کر کیا رہے ہو، تو آپ کہیں گے بریتھ کر رہا ہوں، مطلب سانس لے رہا ہوں. مائی فیس گاٹ، ٹی پہ ٹھ لگا دیں، ای پہ تھوڑا سا کھینچ لیں. مائی فیس گاٹ فٹ پرنٹ آف آف جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا تھا پہلے کہ آل کا میں نے جیسے کہا تھا اے یو ایل ایل اس کو تصور کریں، اے ایل ایل تصور نہ کریں، اے ایل ایل کہیں گے تو آل ہو جائے گا صرف، تو یو لگا دیں آل. اسی طرح سے آف ماسک آل اوور، آر کو تھوڑا سا گہرا کر دیں اوور. مائی فیس گاٹ فٹ پرنٹ، میرے فیس پہ نشان پڑ چکے ہیں. کس کے نشان پڑے؟ آف ماسک آل اوور. ماسک کے نشان پڑے. کس کے نشان پڑے؟ ماسک کے نشان پڑے. آل اوور، پورے پورے. منہ ہم یوز کر سکیں آلریڈی. فیس کا آل اوور کہاں پہ؟ فیس پہ. آل اوور. ریئلی سم ٹائمز، یقین مانے کبھی کبھی، اٹس hard hard to breathe breathe breathe. سانس لینا کبھی کبھی تو سانس لینا ہی بہت مشکل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. my face got footprint all my face got footprint of mask all over. really sometimes it's hard to breathe. اگر آپ آسانی سے انگریزی سیکھنے میں سنجیدہ ہے تو ان جملوں کو حفظ کر لیں، یاد کر لیں. یاد رکھ کے صرف جملے کی سمری کو ٹرانسلیٹ کریں گے، لفظ با لفظ ٹرانسلیشن نہیں کریں گے. چلیے اب دوسرے جملہ یعنی سیکنڈ سینٹنس کو دیکھتے ہیں. آپ جو بھی کریں، لیکن میں جلد سے جلد اس ماسک سے چھٹکارا چاہتا ہوں. اب تکلیف ہو رہی ہے، یعنی جو بھی کرو یار، اس ماسک سے میں جلد از جلد چھٹکارا حاصل کرنا چاہتا ہوں. اب تک تکلیف ہونے لگی ہے. ٹھیک ہے، بالکل صحیح بات. وٹ ایور یو ڈو بٹ آئی وانٹ ٹو گیٹ ریڈ آف. ایک نیا سینٹنس بنانے کا یا اس جملے کو جوڑ کر کے ملا کے بولنے کا ابھی آپ سیکھیں گے. واٹ ایور یو ڈو، کچھ بھی کرو، بٹ لیکن آئی وانٹ ٹو، میں چاہتا ہوں. یہ ایک جملہ ہے جو 3 لفظ کے ساتھ بنتا ہے، یا ایک لفظ ہے جو 3 لفظ کے ساتھ بنتا ہے. یعنی چھٹکارا کے لیے گیٹ ریڈ آف. یہ تینوں لفظ ملاتے ہیں تو ایک اردو میں اس کا لفظ بنتا ہے چھٹکارا. اب یوں کہا جائے کہ آئی وانٹ ٹو گیٹ ریڈ آف عامر. عامر سے مجھے چھٹکارا چاہیے. خالد سے، آئی وانٹ ٹو گیٹ ریڈ آف خالد. تو گیٹ ریڈ آف یوز کریں گے جب اس سے چھٹکارے کا لفظ یوز کریں گے تو واٹ ایور یو ڈو بٹ آئی وانٹ ٹو گیٹ ریڈ آف دس ماسک، اس ماسک سے، ایز سون ایز پاسبل. یہ ایز سون ایز پاسبل تو آپ سب کو پتا ہے، جلد از جلد. اٹس بین اے پین ناؤ. اسی لیے میں نے کہا نا، اگر میں اسے گرامر میں جاؤں گا تو کم از کم مجھے جو ہے نا another 5-6 ایپیسوڈس چاہیے آپ کو سکھانے کے لیے، اور مجھے نہیں معلوم آپ سیکھ سکیں گے یا نہیں. آپ اس کو ایسے یاد کر لیجئے، اٹس بین اے پین ناؤ. اب یہ بڑا تکلیف دینے لگا ہے. اس کو ایسے ہی یاد کر لیجئے کہ بڑا تکلیف دینے لگا ہے، بڑی مشکل ہونے لگی ہے. اس کے لیے کیا جملہ آپ یوز کریں گے؟ اٹس بین اے پین ناؤ. اٹس بین اے پین ناؤ. پین نہیں، پین لکھا ہوا ہے، آپ اس کی صحیح تلفظ ہے پے، پا پے ہا یا نون، پین. It's been a pain now.
واٹ ایور، اس کو دو حصوں واٹ ایور بھی پڑھ سکتے ہیں، اور جب آپ صحیح سے بولنا چاہیں تو واٹ ایور اور واٹ ایور یو ڈو بٹ آئی وانٹ ٹو get rid of get rid of get rid of this mask as soon as possible. It's been a pain now. Whatever you do, آپ کچھ بھی کرو, but I want to get rid of this mask. مجھے اس ماسک سے چھٹکارا حاصل کرا دیں یا کرنا چاہتا ہوں میں as soon as possible, جتنی جلدی ممکن ہو سکے. It's been a pain now. اچھا جی، اب تیسرا آخری جملہ ہے، میرے دوست میں آپ کو نصیحت کروں کہ ہم ماسک کو مزید 6 ماہ کے لیے استعمال کریں، کم از کم اس لیے کہ ابھی نقاب کے بغیر کہیں بھی جانا محفوظ نہیں ہے. نقاب مطلب ماسک. میرے دوست میں آپ کو نصیحت کروں کہ ہم ماسک کو مزید 6 مہینے کے لیے اور استعمال کریں، کم از کم اس لیے کہ ابھی نقاب کے بغیر کہیں بھی جانا محفوظ نہیں ہے. میرا بھی یہی مشورہ ہے، کم از کم 6 مہینے مزید اس ماسک کا استعمال کریں. آئی نو اٹس اے پین، بہت مشکل ہوتی ہے، سانس لینا مشکل ہو جاتا ہے، جیسا کہ ابھی ہم نے کچھ ترجمہ بھی کیا، ٹرانسلیشن بھی کی. آج کل حالات وہی بات ہے کہ ابھی تک ساری چیزیں ٹھیک نہیں ہوئی ہیں. آل اوور دا ورلڈ پاکستان میں زیادہ کیسز ہیں اس وقت کووڈ-19 کرونا کے ایز کمپیئر ٹو ادر پارٹ آف دا ورلڈ، دوسری دنیا میں جگہوں کی بنسبت. تو میری یہ ایڈوائس ہے، پلیز ماسک یوز کریں، گلوز یوز کریں. ماسک جو ہے واشیبل لے لیں، جو کہ دھل جاتا ہے، سستے مل رہے ہیں، کوئی بہت زیادہ مہنگا نہیں ہے، خود بنا سکتے ہیں آپ. اس کو 4-5-6 یوز کے بعد جو ہے اس کو دھو لیں اور یوز کریں. جیب میں رکھیں، ایسا ہو کہ جیب میں رکھا رہے. اور کبھی بھی ایک دوسرے کا ماسک غلطی سے ٹیسٹ بھی نہ کریں کہ یار دکھانا کتنا بڑا ماسک ہے، یار میرا تو بہت ٹائٹ ہے، دکھاؤ مجھے. ارے یار تمہارا تو صحیح ڈھیلا ہے. اب اس ٹیسٹنگ میں ایک دوسرے کو لگانے سے ہی خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے آپ کے جو جرمز ہیں وہ ان کے پاس چلے گئے، ان کے آپ کے پاس آ گئے. ابھی ایسا کھیل بھی نہ کھیلیں. دوسرا جو ٹھیلوں پر پاکستان میں ماسک مل رہے ہیں، ہر آدمی لگا لگا کے دیکھ رہا ہے. ٹھیلے والے کو سمجھائیں اس کے رسک، ظاہر سی بات ہم نہیں سیکھ سکتے، اس کی جو سیل ہے ہمیں اس کو ختم نہیں کرنا ہے کہ اگر ہم لوگوں کو یہ کہنا کہہ دیں، شروع کر دیں کہ جی ٹھیلے سے ماسک نہ خریدیں. نہیں، بالکل ایسا نہیں ہے. وہ بیچارے اپنے رسک میں لگے ہوئے ہیں. آپ ٹھیلے والوں کو یہ سمجھائیں کہ دیکھیں ہر ماسک کو کوشش کریں کہ پلاسٹک میں پیک کریں، جیسے بھی کریں. اور خاص طور پر ان کو کہہ دیں کہ کوئی بھی ماسک ٹیسٹ نہیں کرے گا، کوئی بھی وہ لگا کے نہیں دیکھے گا پھر لے گا، لگا کے دیکھا. پہلے لے لو، لگا کے دیکھتے رہو. نہیں ہے کوئی ایسی بات نہیں لینا ہے مت لو، مجبوری ہے ایسی. کیونکہ اس طرح سے ہم کیا کر رہے ہیں کہ اپنے خدا نہ خواستہ جب دوسروں کو ٹرانسفر کر رہے ہیں، اللہ نہ کرے ہمیں اگر کرونا ہے ہم اس کو دوسرے پر ٹرانسفر کر رہے ہیں، اور اللہ نہ کرے کسی اور کو ہے، اس کے ماسک ٹیسٹنگ کی وجہ سے ہم اپنے آپ پہ لے رہے ہیں. اس بات کو بہت سیریسلی لیں، بہت سنجیدگی سے لیں، اور اس بات کو پھیلائیں، لوگوں میں بتائیں لوگوں کو. ٹھیک ہے. تو میرے دوست میں آپ کو نصیحت کرتا ہوں کہ ہم ماسک کو مزید 6 ماہ کے لیے استعمال کریں، اور کم از کم اس لیے کہ ابھی نقاب کے بغیر کہیں بھی جانا، یعنی ماسک کے بغیر کہیں بھی جانا محفوظ نہیں ہے. انگلش میں جاتے ہیں. جملہ تھوڑا سا لمبا ہے اور آہستہ آہستہ ہم جملے کو تھوڑا تھوڑا سا اسٹریچ یعنی بڑا بھی کرتے رہیں گے تاکہ ایک ہی جملے میں خاصی چیزیں ملتی جائیں. مے آئی ایڈوائز یو، یہ ایک بہت اچھے طریقے سے کہتے ہیں نا، مے آئی کم ان سر، مین کم ان مس، اسکول میں ہم نے سیکھا ہے. تو اسی طرح سے یہ بڑے اچھے طریقے سے ہم کہتے ہیں مے آئی ایڈوائز یو مائی فرینڈ. کیا میں آپ کو ایڈوائز کر سکتا ہوں میرے دوست؟ مے آئی ایڈوائز یو مائی فرینڈ دیٹ وی شیل ہمیں کرنا چاہیے. ول مطلب کروں گا، شیل کا مطلب کرنا چاہیے، چاہیے. کروں گا، اونگا چاہیے، دونوں میں فرق ہے. وی ول کروں گا، وی شیل کرنا چاہیے. وی شیل یوز دا ماسک فار
another 6 months at least. We shall use the mask. हमें mask use करना चाहिए for another 6 months. अगले 6 महीने तक at least. कम अज कम sorry कम अज कम जो इंग्लिश में ही हो गया हो 6 months at least. Because क्योंकि it is not safe yet. अभी तक yet मतलब तक. It is not safe. ये महफूज नहीं है अभी तक, यानी ये ठीक नहीं है अभी तक. To go anywhere. To go anywhere. To go anywhere. कहीं हम जाने के लिए without बगैर a mask. बगैर मास्क के जाना ठीक नहीं है. May I advise you, my friend, that we shall use the mask for another 6 months at least, because it is not safe yet to go anywhere without a mask. ठीक हो गया? तो आप इसको तोड़ के बनाते रहें. आप आसानी से इंग्लिश में समझे जाए तो इन जुमलों को हिफ्स कर लें, याद कर लें, छोटे छोटे जुमले बना के. मे आई एडवाइज, आप इसको याद कर लीजिए. इसको आप मुख्तलिफ तरीके से यूज़ कर दें. मे आई एडवाइज, कैन यू ओपन द डोर फॉर मी. माई फ्रेंड हर जगह इस्तेमाल होता है. दैट वी शैल यूज़ तो हर चीज़ में इस्तेमाल कर सकते हैं कि हमें ये करना चाहिए, हमें इसका इस्तेमाल ऐसे करना चाहिए. we shall use anything. That we shall use the mask for another 6 months. तो इसको मैं दोबारा पढ़ देता हूँ कि may I advise you, क्या मैं आपको नसीहत कर सकता हूँ मेरे दोस्त, my friend, that we shall use, हमें इस्तेमाल करना चाहिए, the mask for another 6 months at least, अगले 6 महीने के लिए कम अज़ कम मास्क की पाबंदी करना चाहिए. Because it is not safe yet, क्योंकि अभी तक ये महफूज नहीं है. To go anywhere, कि हम कहीं जाएं without a mask. Like आप किसी भी स्टोर में जा रहे हैं, करियाना स्टोर में जा रहे हैं, दूध लेने जा रहे हैं, दही लेने जा रहे हैं, अंडा लेने जा रहे हैं, प्लीज़ मास्क लगा के जाएं. ग्लव्स पहन लें. ग्लव्स अगर नहीं पहना है तो जाकर फ़ौरन वहाँ से हट के और जब भी कहीं पहुँचे फ़ौरन हाथ धो लें. ठीक है? तो ये हो गया तीसरा जुमला. अच्छा, अब हमने आज से क्विज़ भी स्टार्ट किया है ताकि थोड़ा सा आप छोटे छोटे जो चीज़ें हैं उसको साथ में करते रहें. एज अ होमवर्क भी कह लीजिए. होमवर्क का सेक्शन इसके बाद आएगा कि क्विज़ नंबर 1 यहाँ पर है कि या क्विज़ नंबर अब यहाँ फिल इन द ब्लैंक्स है. बहुत आसान है, आप फॉर श्योर कर लेंगे. सॉरी. सो आई फिल इन द ब्लैंक्स और आई डैश टेनिस एवरी संडे मॉर्निंग. तो यहाँ पे सिर्फ 4 यहाँ पे सिलेक्शन है. आप उसको सेलेक्ट करके यहाँ लिखना है. और लिखना कैसे है कि आप नीचे वीडियो के कमेंट में मुझे लिखेंगे और पूरे जुमले के साथ. फॉर एग्जांपल आप यूज़ कर रहे हैं आई प्लेइंग टेनिस एवरी संडे मॉर्निंग, या आई प्ले टेनिस एवरी संडे मॉर्निंग, या आई एम प्लेइंग टेनिस एवरी संडे मॉर्निंग, या फिर चौथा और लास्ट ऑप्शन है आई एम प्ले टेनिस एवरी संडे मॉर्निंग. अगर आप जानते हैं कि खाली जगहों को पूरा करने के लिए सही लफ्ज़ क्या हो सकता है तो नीचे वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट लिखें. याद रखें कि कमेंट में पूरा जुमला लिखें. परेशान ना हो, अगर आप गलती करेंगे तो मैं आपको बिल्कुल भी सज़ा नहीं दूंगा, बल्कि आपका जुमला दुरुस्त कर दूंगा. ठीक है? इसको नोट कर लें और नीचे कमेंट में लिखें कि सही जवाब क्या है. जुमला पूरा लिखिएगा. जैसे मैंने कहा कि अगर आप कहते हैं एम प्ले, सही जवाब है आई एम प्ले टेनिस एवरी संडे मॉर्निंग.
जनाब ये क्विज नंबर 2 है कि डोंट मेक सो मच नॉइज फातिमा डैश टू स्टडी फॉर हर मैथ्स टेस्ट। ठीक है, बहुत ज़्यादा नॉइस मत करो, शोर नहीं करो, फातिमा को स्टडी करना है अपने मैथ्स के टेस्ट के लिए। तो आप ये भी लिख सकते हैं फातिमा ट्राई टू स्टडी फॉर हर मैथ्स टेस्ट। अगर ये सही है तो इसी तरह से आप मुझे कमेंट में लिखिएगा फातिमा ट्राइज टू स्टडी फॉर हर मैथ्स टेस्ट, या तीसरा ऑप्शन है फातिमा ट्राइड टू स्टडी फॉर हर मैथ्स टेस्ट, या फिर फातिमा इज ट्राइंग टू स्टडी फॉर हर मैथ्स टेस्ट। नीचे कमेंट में पूरा जुमला लिख के मुझे बताइए। अच्छा जनाब, ये क्विज नंबर 3 है, आखिरी है। यूसुफ मेरे बेटे का नाम है, 6 साल के हैं अभी माशाल्लाह। यूसुफ डैश हिज टीथ बिफोर ब्रेकफास्ट एवरी मॉर्निंग। आप ये समझते हैं कि यहाँ पे क्या आना चाहिए, वो मुझे कमेंट में लिखें। यूसुफ, पहला ऑप्शन है यूसुफ विल क्लीन्ड हिज टीथ बिफोर ब्रेकफास्ट एवरी मॉर्निंग। ठीक है, यूसुफ अपने दांत ब्रश करता है, ये क्लीन करता है नाश्ते से पहले हर सुबह। दूसरा ऑप्शन है यूसुफ इज क्लीनिंग हिज टीथ बिफोर ब्रेकफास्ट एवरी मॉर्निंग। तीसरा ऑप्शन है आपके पास यूसुफ क्लीन्स हिज टीथ बिफोर ब्रेकफास्ट एवरी मॉर्निंग। चौथा ऑप्शन है आपके पास यूसुफ क्लीन हिज टीथ बिफोर ब्रेकफास्ट एवरी मॉर्निंग। नीचे कमेंट में मुझे बताएं कि सही जुमला क्या है और सही ऑप्शन क्या है। अच्छा जनाब, एक मशवरा है मेरा, और इससे बहुत सारे लोगों ने इंग्लिश सीखी है जो मैं जानता हूँ, कि एक ग्रुप स्टडी हम बचपन से करते आ रहे हैं और हमेशा करते रहते हैं उमूमन। और ज़रूरी नहीं कि 100% हर आदमी ने किया हो, तो उमूमन करते हैं ग्रुप स्टडी। घर जाते हैं, बैठते हैं, 4-5 फ्रेंड होते हैं और दोस्त होते हैं और क्लासमेट होते हैं, वो बैठ करके स्टडी करते हैं। कुछ लड़के पूरी पूरी रात स्टडी करते हैं और कुछ लोग पूरी रात स्टडी करते हैं जो कि स्टडी नहीं होती है। तो बहरहाल ये ग्रुप स्टडी का मैं आपको व्हाट्सएप के ऊपर आपको मैं एडवाइस करूँगा कि ग्रुप स्टडी व्हाट्सएप लर्निंग ग्रुप बना लीजिए आप। मेक व्हाट्सएप ग्रुप, इंक्लूड योर फ्रेंड्स हु आर रियली सीरियस अबाउट लर्निंग ईजी इंग्लिश इन उर्दू। फॉर एग्जांपल, अब जैसे मैं आपको एक एग्जांपल दूं कि आप कुछ लोग जो हैं, मतलब 6 ग्रुप्स हैं, एक ग्रुप में है जो कि आपका ग्रुप है, और उसमें जनाब जो मेल और फीमेल अलग अलग ग्रुप बनाएं। जैसे मेल हैं आप और आपके ग्रुप में हैं आपके दोस्त हैं, फॉर एग्जांपल आसिफ, शाहिद, असलम, गुलनमर। अब ये 4 या 5 लोग, फिर 5 से ज़्यादा लोग ना रखें अपने ग्रुप में। और ग्रुप में जो है करना क्या है वो मैं बताता हूँ। किसी और ने ग्रुप बना दिया, फॉर एग्जांपल किसी फीमेल ने ग्रुप बनाया 5 लोगों का, मेल का ग्रुप है अपना अलग 3 लोगों का ही है, दैट्स ओके, नॉट मोर देन 5, 5 से ज़्यादा नहीं। मतलब और भी ग्रुप्स हैं इसी तरह से 4-5 लोगों का, 3 लोगों का ग्रुप है बना हुआ। करना क्या है कि जैसे ही मैं एक नया सबक अपलोड करूं, उस दिन सिर्फ इन 3 जुमलों पर गुफ्तगू करें। उस वीडियो में जो जुमले आप देखेंगे, इस दिन सिर्फ इन्हीं जुमलों पर गुफ्तगू करें, बात करें, डिस्कशंस करें। इन जुमलों से नए जुमले बनाएं। ये 3 सेंटेंसेस आपको मिलेंगे, उनसे और बहुत सारे सेंटेंसेस बनाएं। बात करें, एक दूसरे की प्रोनाउंसिएशन ठीक करें, सीरियसली करें, मजाक में नहीं, सीरियसली करें। अगर मैं लिखता हूँ कि आई कैन गो टू स्कूल टुडे, मैं आज स्कूल जा सकता हूँ, लेकिन प्रोनाउंसिएशन जैसा आप समझते हैं, इसके तलफ़ुज़ जो है वो ठीक नहीं है, और आपको अगर मालूम है तो आप उसको बता सकते हैं कि आई कैन गो टू स्कूल टुडे, आई कैन गो टू स्कूल टुडे। अगर आपको उसका प्रोनाउंसिएशन सही जानते हैं तो आप मदद करें।
لیکن مذاق بالکل بھی نہ بنائیں، کیونکہ اگر آپ مذاق بنائیں گے تو سامنے سے دوسرا بھی آپ کو مذاق بنائے گا۔ اچھا، اس گروپ میں ڈسکشن کرنے کے لیے، پڑھنے کے لیے کم از کم منیمم 1 گھنٹے کا ٹائم اس میں لگائیں۔ پہلے ہی ایک دوسرے کو میسج کر دیں کہ بھائی اس ٹائم پہ ہم 1 گھنٹے کے لیے اس آج کے سبق کے اوپر ڈسکشن کریں گے۔ جب آپ جملوں کی پریکٹس کریں تو پھر صرف پریکٹس کریں اور اپنے آپ کو کسی اور باتوں میں نہ الجھائیں۔ تو آپ مجھے بتائیں گے اگر آپ نے اس طرح سے کیا ہے، کیونکہ میرا فیوچر پروگرام ہے کہ آپ جب اپنے گروپ بنا لیں گے تو میری کوشش ہوگی ونس ان اے منتھ ایک گروپ کو میں لائیو لے کر کے واٹس ایپ کے اوپر آپ لوگوں کی کلاس لیا کروں گا۔ جیسے فار ایگزامپل ایک گروپ نمبر 1 میں 4 لوگ ہیں، آصف، شاہد، اسلم، گل نواز، تو میں گروپ نمبر 1 کی جو ہے وہ میں کلاس جو ہے ونس ان اے منتھ لوں گا۔ 4 سے زیادہ لوگ نہیں ہوں گے، گروپ نمبر 5 6 4 3 2 واٹ ایور، ٹھیک ہے؟ اس کو گروپ بنائیں، ابھی سے کوشش کریں، اینڈ دین آئی ول کم آن لائن، میں گروپ پہ آ کر کے انشاءاللہ تعالی ہم باتیں کریں گے اور جملوں کو نئے طریقے سے بنانے کی کوشش کریں گے، اور میں کوشش کروں گا کہ کچھ نئے ٹیکنیکس آپ کو بتا سکوں۔ یہاں پر یہ اسکرین میں تھوڑی دیر کے لیے چھوڑ دیتا ہوں اور آپ اس کی خود پریکٹس کریں، اور اس کے بعد آفٹر دا ویڈیو خود بھی پریکٹس کیجیے گا۔ یا میں دوہرا دیتا ہوں۔ نمبر 1، my face got footprint of mask all over, really. Sometimes it's hard to breathe. Whatever you do, but I want to get rid of this mask as soon as possible. It's been a pain now. May I advise you, my friend, that we shall use the mask for another 6 months at least, because it is not safe yet to go anywhere without a mask. یہ ویڈیو کچھ زیادہ لمبی ہو جائے گی کیونکہ ابھی بہت ساری چیزیں میں نے اس میں ایڈ کی ہیں، ویڈیو کم از کم 40-45 منٹس کی ہو جائے گی، لیکن اس آپ کو فائدہ ہے کہ اگر 1 گھنٹے کی یہ ویڈیو دیکھتے ہیں، اس کے بعد 1 گھنٹہ پریکٹس کرتے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ یو آر گوئنگ ٹو لرن سو مینی تھنگس، اور بہت ساری چیزیں آپ سیکھنے جا رہے ہیں انشاءاللہ۔ اچھا، اب میں آپ کو ایک نئی ایڈیشنل ریسورس کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں۔ یہ ایک بچہ ہے یوسف، جیسا میں نے آپ کو بتایا، میرا بیٹا، لرن ود 6 years old kid، یہ میرا بیٹا ہے، 6 سال کا ہے، اور اس کا اپنا چینل ہے۔ میں اس کی جو ویڈیوز ہے بنا کے میں ڈالتا رہتا ہوں پچھلے تقریباً 1 سال سے، ٹھیک ہے؟ تو اس میں ڈفرینٹ پلے لسٹ ہے، ایک پلے لسٹ ہے لرن ود یوسف۔ تو یوسف نے کیا کیا ہے اس میں کہ اسٹکی نوٹس وغیرہ ہیں، اس کے علاوہ جو ہے آن لائن ریڈنگز ہیں، اس نے پڑھا ہے، اس کو بچہ ہے پڑھتا ہے وہ، تو میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ اس کو دیکھیں اور اس سے سیکھیں۔ بہت اچھی انگلش پڑھتا ہے، جیسے پتہ یہاں کا برانڈ ہے وہ، تو وہ کمپیریزن نہیں ہے جس کو جو اردو اسپیک ہے، لیکن اس طرح سے اس کو دیکھتے دیکھتے بہت سارے چھوٹے بچوں نے، اس کی عمر کے بچوں نے انگلش سیکھی ہے۔ آپ اگر شادی شدہ ہیں، بچے ہیں، چھوٹے ہیں، 4-5 سال کے ہیں، تو ان کو یہ دکھائیں ضرور تاکہ وہ اسی وقت سے اردو انگلش آن لائن سیکھنا شروع کریں گے، کہ دیٹ از اے فن، لرن وتھ فن، یعنی مزے بھی کریں، دیکھ بھی رہے ہیں بچے اور سیکھ بھی رہے ہیں، اور آپ بھی سیکھ سکتے ہیں۔ دوسرا یہاں گیمز ریویوز، تو یوسف نے بہت سارے گیم کھیلے آن لائن، اور اس میں وہ یوسف بات بھی کرتا رہتا ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ جی وہ آپ آہستہ آہستہ سے سیکھتے بھی رہے ہیں۔ بہت سارے ہمیں کامنٹس مجھے اس میں ملے ہیں کہ ان کے چھوٹے بچوں نے گیم دیکھنے کے ساتھ ساتھ، سارے بچے گیم تو دیکھ ہی رہے ہیں، گیم دیکھنے کے ساتھ ساتھ بہت زیادہ انگلش لرن بھی کیا ہے۔ میں آپ کو ایک تھوڑا سا ڈیمو بھی دیتا ہوں۔ Hi kids, today we are going to learn some words, but hold on. Where's Yusuf? Yusuf has to tell us. And we have some sticky notes over here. You can see the color for it. Yusuf will come over here and arrange everything. Yusuf, where are you? Oh, you are still in sleeping pajama. It's a morning time, that's why. I was not sleeping. I was right there. I just woke up. Okay, you know what? Can you show kids that how do you arrange the word over here? Let's see. And what are these things? Let's see. Yusuf is going to arrange. Played with my
twice. I can do it. Give it 30 seconds. I'm going to count till 30. Assalamu alaikum, kids. Hi, kids. Do you know that I love you? Do you love me? Do you? So here we go. Hello kids, Assalamu alaikum. This is Daddy. Let's go and start this. I'm going to turn on the music. So which level? We're on 19. No, 20. And then I almost have 22 levels, right? Doo-doo. Whee! Oh, that was hard. ओके वेलकम बैक। सो जैसा कि आपने अभी डेमोस्ट्रेशन देखे कि लर्न विद यूसुफ के आप और आपके बच्चे इंग्लिश सीख सकते हैं बड़ी आसानी के साथ। बहुत सारे बच्चों ने सीखा है। इसी तरह से गेम की वीडियोस देखते हुए भी आपके बच्चे, बल्कि मेरी एक कज़न की बेटी है और वो पाकिस्तान की पैदाइश है, मतलब पाकिस्तान में पैदा हुई है और माशाल्लाह वो 6 या 7 साल की है। वो सिर्फ इंग्लिश बोलती है, हार्डली उर्दू बोलती है। तो इसका आपको सबसे बड़ा फ़ायदा इस तरह से हो सकता है। होमवर्क, आपका होमवर्क सिर्फ इतना है कि वीडियो को 4 से 5 मरतबा ज़रूर देखें और उसकी प्रैक्टिस करते रहें। दिन भर उन्हीं जुमलों को इस्तेमाल करें। वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी, इसके लिए माज़रत चाहता हूँ, लेकिन सारी चीज़ों को कवर करना इतना आसान नहीं होता है। तो इसलिए मेरी कोशिश है कि विद इन 40 या 45 मिनट्स, यानी 1 घंटे से कम होनी चाहिए वीडियो, बल्कि आधे घंटे की होनी चाहिए, लेकिन काफ़ी चीज़ों को मैंने कवर करना है। मैं कोशिश करूँगा हाफ एन आवर की, आधे घंटे की वीडियोस होती रहे। फिर मिलते हैं ब्रेक के बाद, यानी कल इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा एक नई वीडियो अपलोड करूँगा। ओके जी, अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।